बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ुबैर अमान। टोबा टेक सिंह का अफसोसनाक वाक़या जिस पे हम पहले भी 2-3 वीडियोस बना चुके हैं कि कैसे एक मासूम 22 साला बच्ची मारिया को उसके बाप और भाई ने मुबैना तौर पर कत्ल किया। फिर एक भाई वीडियो बनाता रहा खुद को बचाने के लिए, खुद को मासूम साबित करने के लिए, मगर पुलिस ने उसको भी और उसकी बेगम को भी हिरासत में लिया हुआ है। उनसे भी तफ्तीश जारी है। अभी हमें यह भी पता चला है कि उनका रिमांड भी मंजूर हो गया। इस केस में क्या नई पेश रफ्त हुई है, तो कुछ नई चीज़ें आप लोगों के सामने रखनी है। कितना रिमांड मिला है ये जो दूसरा भाई था जो कि वीडियो बना रहा था? ज़ुबैर, सबसे पहले तो अपने देखने वालों को हम इतना बताएंगे कि इस अफसोसनाक वाक़े के बाद जो बाइज़्ज़त शहरी हैं उनके सर शर्म से झुक चुके हैं और वो इंतहाई करब में मुब्तला हैं। सवाल आपका कि जो बाकी दो मुल्ज़मान हैं जो कि जिनका शबाज़ और सुमेरा नामी जो मुल्ज़मान हैं, इनका कितने दिन का रिमांड मिला है? तो ज़ुबैर, इनका जब पुलिस ने इनको अपनी हिरासत में लिया, इनसे इंटेरोगेशन की, तो उसके बाद इन्होंने तस्लीम किया और फिर उसके बाद जब मुकामी अदालत में इन्हें पेश किया तो वहाँ से अदालत ने इनको 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। तो ये तो थी अदालती और मुल्ज़मान को पुलिस की कस्टडी में आने की सारी कहानी। अब मैं आपको बताता हूँ कि जो मुल्ज़म शबाज़ और मुल्ज़मा जो सुमेरा है, उसके जो उनके लवाहिकीन हैं, जो सुमेरा के वालिदैन हैं, उनके क्या क्या इल्ज़ामात हैं, और उसके बाद जो मकतूला मारिया है उसकी बड़ी बहन, उसके क्या इंकशाफात हैं। जब ये बात आप सुनेंगे तो यकीन करें फिर बहुत सारे सवालात जो हैं वो जन्म लेंगे कि आखिरकार इन सब को इन चीज़ों का पता था तो इन लोगों ने बताया क्यों नहीं। ज़ुबैर, जो दोनों मरकजी मुल्ज़म जो फैसल और उसका बाप दरिंदा नमा शख्स जो है, इनको जब पुलिस ने गिरफ्तार किया था और जब पुलिस की हिरासत में थे तो इन्होंने मुख्तलिफ किस्म के बयानात दिए और ये खुद को एक दो यानी कि अगर मुझ पर इल्ज़ाम लग गया तो मैं बचाने के लिए अगले के ऊपर इल्ज़ाम थोप रहा हूँ। तो इन दोनों बाप बेटों ने पहले तो ये कोशिश की कि जी मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, ये मेरे बेटे ने किया, और बेटा कहता रहा कि जी नहीं जी हम दोनों ने किया साथ। ये बात सामने अब तक नहीं आई क्योंकि आपको पता कि अब जो मुल्ज़मान की हिरासत के दौरान जो मौक़िफ़ है वो सामने आना बंद हो चुके हैं। तो इसलिए ऑफ द रिकॉर्ड जो है वो हमारे ज़राए, पुलिस ज़राए से भी जो कुछ इन्फॉर्मेशन मिलती है तो हम उनके मुताबिक जो है वो आप लोगों तक पहुंचाते हैं। अब बात कर लेते हैं कि जो मुल्ज़मा सुमेरा है, उनके लवाहिकीन, उनकी वालिदा और उनके वालिद ने सुमेरा की मासूम बच्ची को उठाकर, जो उनके वकील थे जिन्होंने इस वीडियो को वायरल किया था, तो उनके ऑफिस के बाहर जाकर उन्होंने तमाशा लगाया और उन्होंने जो है ना वो इस तरह का माहौल क्रिएट किया कि वो बिल्कुल मासूम है। और वकील साहब ने को जब पता चला कि मैं अगर इनका साथ दूंगा तो हो सकता है कि सारी तनकीद की जो बंदूकें हैं वो मेरी तरफ हो जाएंगी, तो ज़ुबैर बिल्कुल होना भी ऐसे ही था। वकील साहब ने बड़ा अच्छा जो है वो इकदाम उठाया और उन्होंने इस केस की पैरवाई से इनकार कर दिया। अब चूंकि जो सुमेरा के वालिदा है, उन्होंने ये भी इल्ज़ाम लगाया कि जी पुलिस ने 15 लाख रुपए भी लिए। अब देखें कि 15 लाख अगर पुलिस ने लिए हैं तो वो क्यों लिए हैं और किससे लिए हैं, ये तो जो मुल्ज़मा सुमेरा है उसकी वालिदा बता सकती है कि जी किसने 15 लाख दिए और किसको बचाने के लिए या किसको फंसाने के लिए दिए गए हैं, ये बात तो वही बता सकती हैं। अब दूसरी बात ये कि जो मकतूला मारिया की जो बड़ी बहन है, उन्होंने एक इंकशाफ किया है। वो इंकशाफ बहन ने या भाभी ने? बहन ने। अच्छा, ये 3 बहनें, मकतूला मारिया समेत ये 3 बहनें और 2 भाई हैं। जो शबाज है ये सबसे बड़ा भाई है इनका, और जो फैसला ये बीच में दरमियान में कहीं होगा। तो 3 बहनें और 2 भाई, 5 लोगों की फैमिली है। वालिदा इनकी डेथ हो चुकी है। अब जब उस खातून के मुताबिक उसने बताया कि मैं जब अपनी बहन को गुस्ल दे रही थी, ज़ुबैर साहब ज़रा तवज्जो फरमाइएगा और आप लोग भी ज़रा गौर से सुनिएगा
کہ ان کا کہنا ہے کہ میں جب اپنی بہن کو مقتولہ ماریہ کو غسل دے رہی تھی تو غسل کے دوران جو نازک حصے ہوتے ہیں، خواتین ہو یا مرد ہو، ان کے نازک حصوں سے خون بہہ رہا تھا۔ آپ سوچیں کس قدر درندگی کی گئی ہوگی۔ یہ میں اپنی زبانی یا یہ میں اپنی طرف سے رائے نہیں ایکسپلین کر رہا، یہ اس کی بہن جس نے اس کو غسل دیا، جس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور دیکھنے کے بعد اس نے یہ بیان دیا کہ میرا بھائی فیصل اور میرا سگا باپ، یہ دونوں میرے سگے رشتے ہیں، اور ان دونوں باپ بیٹے نے مل کے میری بہن کے ساتھ انتہا کی درندگی کی ہے۔ زبیر اب سوچیں، جو سب سے بڑا اہم سوال میرے بار بار دماغ میں اٹکا ہوا ہے، جس کا جواب شاید آپ لوگ مجھے بڑے اچھے طریقے سے دے سکتے ہیں۔ اگر یہ محترمہ کہہ رہی ہے کہ میری بہن کے نازک حصوں سے خون بہہ رہا تھا، میں نے وہ خون بہتے ہوئے دیکھا، تو کیا وہ بتا نہیں سکتی تھی؟ وہ پوچھ نہیں سکتی تھی کہ اس کے ساتھ یہ ایسا کیسا جو درندگی ہے یا ایسا کیسا ظلم کی ہے جو اس طرح کا جو مجھے دیکھنے کو مل رہا ہے؟ تو یقیناً اسی وقت اس بچی کی تدفین سے پہلے ہی یہ معاملہ سارا ہائی لائٹ ہو جانا تھا۔ اب چونکہ یہ معاملہ جو ہے نا وہ ہائی پروفائل ہو چکا ہے، اس میں ہماری حکومت جو ہے، پنجاب حکومت، وہ بھی انوالو ہو چکی ہے، اور اس میں ایک اور بڑی پیش رفت ہوئی ہے کہ جو اس کیس کا تفتیشی تھا اس کو بھی تبدیل کر دیا گیا ہے۔ اب سوچیں اس کو کیوں تبدیل کیا گیا ہوگا، اور جو نئے آنے والے جو افسر ہیں، جو انسپیکٹر صاحب ہیں، علی رضا صاحب، وہ ان کے بارے میں نے جو اپنے مختلف ذرائع سے معلوم کیا کہ ان کے مطابق یہ کہنا ہے کہ وہ انتہائی ایماندار اور میرٹ پرست آفیسر ہیں، اور انہوں نے بہت سارے اس طرح کے پوچیدہ قسم کے جو کیسز ہیں اور قتل کے کیسز، ان کو بڑے اچھے طریقے سے ہینڈل کیا ہے، اور جو اصل قصوروار، جو اصل ملزمان ہیں، ان کو انہوں نے ان کے خلاف چلان دائر کر کے عدالت میں دیا، اور پھر عدالت نے ان کو کڑی سزائیں بھی دی۔ یہ ان کے بارے میں مجھے جہاں تک ذرائع نے بتایا کہ ان کی ساکھ کس حد تک ماشاءاللہ سے اچھی ہے، وہ ایک اچھی ساکھ اور اچھی شخصیت کے مالک ہیں۔ امید بھی کرتے ہیں کہ ماریہ کے جو اصل قاتل ہیں، اگر سمیرہ کی والدہ کے مطابق اس کی بیٹی یا اس کا داماد وہ بے قصور ہے، انہوں نے اس جرم کا پردہ اٹھانے کے لیے وہ ویڈیو بنائی۔ اس کے بارے میں یہ بھی، شہباز کے بارے میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کا کچھ عرصہ پہلے ایکسیڈنٹ ہوا تھا اور اس کا ایک بازو فریکچر ہو گیا تھا، تو وہ اگر حملہ کرتا تو ہو سکتا ہے کہ وہ اس کو نقصان ہوتا۔ اگر یہ ساری باتیں تھی سامنے، یا اور بھی بڑے کچھ ان لوگوں نے خود ہی اپنی زبان سے اس طرح کے انکشافات کر دیے کہ اب اگر دوبارہ ان سے سوال کیا جائے تو وہ شاید مکر جائیں کہ جی ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے۔ اس کیس میں سمجھنے والی کچھ پوائنٹس ہیں۔ پہلا تو یہ کہ یہ جو شخص شہباز ہے، جو کس لڑکی کا بھائی تھا، جو کہ ویڈیو بنا رہا تھا صرف خود کو ثابت کرنے کے لیے کہ میں اس کیس میں انوالو نہیں ہوں، یہ دونوں ظلم کر رہے ہیں، وہ کسی اور کو بلا سکتا تھا، کسی کو آواز دے سکتا تھا، وہ اپنی بہن کو بچا سکتا تھا، لیکن جو رپورٹ آئی ہے اس کے مطابق اس بچی کو قتل کہیں اور پر کیا گیا تھا، پھر لا کے یہاں پر انہوں نے چارپائی پہ پھینک دیا تھا، اور یہ ساری گلا دبانے کی انہوں نے ایکٹنگ کی۔ اس کے علاوہ کیا اس بچی نے پہلے ان کو نہیں بتایا ہوگا کہ اس کے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے؟ کیا انہوں نے پہلے کسی سے رابطہ کیا؟ کیا انہوں نے پہلے کسی کو بتایا؟ تو یہ اس پورے کیس کے اندر اگر دیکھا جائے تو برابر کے شریک ہیں، کیونکہ انہوں نے کسی قسم کی اس بچی کو بچانے کی کوشش نہیں کی۔ اگر یہ کوئی قدم اٹھاتے تو آئی وہ بچی زندہ ہوتی۔ ہمیں یہ اب امید ہے اپنے اداروں سے، اپنی پولیس سے، کہ انشاءاللہ اس 22 سالہ معصوم بچی کو انصاف ضرور ملے گا، اور یہ جو درندے تھے، اس کا باپ، اس کے بھائی مبینہ طور پر جنہوں نے یہ سارا کچھ کیا، انہیں نشان عبرت بنایا جائے گا، تاکہ کم از کم ہمارے معاشرے میں اور بچیوں کو احساس تحفظ ہو۔ اللہ پاک آپ کے، ہمارے، ہم سب کے حال پہ رحم فرمائے، ہماری بیٹی، ہماری بہنوں کی عزتیں محفوظ رکھے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔